सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद। बानी पीटीआई को अडियाला जेल से शिफा इंटरनेशनल अस्पताल रवाना कर दिया गया। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात। रवानगी से पहले जेल में बानी का तिब्बी मुआयना भी किया गया। बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली का मामला। वजीर आजम से वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। अदालती हुक्म पर अमल दरामद के हवाले से तबादले ख्याल। वफाकी पुलिस भी अलर्ट। आईजी समेत आला अफसरान की शिफा अस्पताल आमद। सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग। तहरीक इंसाफ का अदालती हुक्म पर अमल न होने पर दोबारा सुप्रीम कोर्ट से रुजू का ऐलान। तौहीन अदालत की दरख्वास्त तैयार कर ली। वकला को बानी से मुलाकात की इजाजत न मिली। लीगल टीम का वकालतनामे पर दस्तखत न होने पर दूसरा कानूनी रास्ता अपनाने का फैसला। दरख्वास्त बानी की बहन उज़्मा खान की जानिब से दायर की जाएगी। टाइम बाकी है रात 12 बजे तक और मुझे कभी यकीन है इंशाअल्लाह ताला के खान साहब को शिफ्ट किया जाएगा। इस आर्डर तक पहुंचने में बड़ा वक्त लगा और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला के इसमें रुकावट नहीं डाली जाएगी। उम्मीद है बानी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाएगा। यहाँ तक पहुँचने में बड़ा वक्त लगा। तवक्को है हुकूमत रुकावट नहीं डालेगी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान की पार्लियामेंट हाउस के बाहर गुफ्तगू। सेनेट में अपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास का सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद का मुतालबा। कहा मुल्क में इस वक्त सियासी मुफाहिमत की जरूरत है। डरे मत, आपकी हुकूमत नहीं गिराएंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद के हवाले से आज भी हम कायम हैं। जो रुजू किया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से वो सिर्फ इतना है कि क्या ये फैसला सिर्फ एक कैदी के लिए है। अगर वो सहूलियात जो इमरान खान साहब को चाहिए अगर वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में नहीं है तो गवर्नमेंट पाबंद है इस बात की कि उन्हें शिफा भेजें या बैरून मुल्क जाना है, वो भी फैसला हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिनवान अमल होगा। बानी पीटीआई इलाज के लिए बैरून मुल्क जाना चाहें तो भी ताउन करेंगे। हुकूमत की पेशकश। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए वजीर बराए पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा अदालतों से सजा याफ्ता अफराद को रिलीफ भी कानूनी तरीक़ाकार से ही मिल सकता है। नजर सानी दरख्वास्त का मकसद रुकावट डालना नहीं। अदालत से राय मांगी गई है। ये वजाहत चाहिए कि फैसला सिर्फ एक कैदी के लिए या सब के लिए। पेपर बुक्स नामुकम्मल। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली के हुक्म पर नजरसानी की हुकूमती दरख्वास्त एतराज लगाकर वापस कर दी। जराये के मुताबिक एतराज़ात दूर होने के बाद अपील दोबारा दायर की जाएगी। बानी की अस्पताल मुंतकली इस्लामाबाद इंतजामिया की जिम्मेदारी। वजीर कानून आजम नजीर तारक का सहाफ़ी को जवाब। के साथ मैंने हमेशा कहा कि हम बामकसद बातचीत के लिए तैयार हैं। आज फिर मैं ये बात दोहराना चाहता हूँ। इस फोरम से ऑपोजिशन को इनवाइट करता हूँ कि वो आएँ, बैठ के बात करें। मामलात हैं उनको बातचीत से तय करें, मगर ताली दोनों हाथों से बचती है। वजीर आजम की एक बार फिर अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत। हिज़्ब इख्तिलाफ से बामकसद बातचीत के लिए तैयार है। ताली दोनों हाथों से बचती है। अब ये उन पर मुनहसर है वो कब मुज़ाकरात की मेज पर आते हैं। शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना के इजलास से खिताब। कहा हमने हमेशा मुकालमे को तरजीह दी। देखते हैं अपोजिशन मुल्क की बेहतरी के लिए कितनी संजीदा है। शहबाज शरीफ की कौमी असम्बली आमद। बैरिस्टर गौहर खान से उनकी वालिदा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। वजीर आजम का अपोजिशन लीडर महमूद अचकजई और असद कैसर से मुसाफा। बिलावल भुट्टो से भी मिले। वजीर आजम की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश अहसन इक़दाम। बातचीत से ही मसाइल का हल निकाला जा सकता है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान का रद्द-ए-अमल। कहा मुल्क गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार है। बेहतरी के लिए इक़दामात करना होंगे। पार्लियामान में अहम कानून साजी। कौमी असम्बली में डिफेंस फोर्सेज एक्ट में तरमीम का बिल कसरत राय से मंजूर। ऐवान ने नेशनल कमांड एंड अथॉरिटी तरमीमी बिल भी कसरत राय से मंजूर कर लिया। कौमी असम्बली के बाद सेनेट ने भी डिफेंस फोर्सेज एक्ट तरमीमी बिल की कसरत राय से मंजूरी दे दी। पीटीआई और जेयूआई मुत्तहदा अपोजिशन बनाने पर मुत्तफिक। मौलाना फजल रहमान की महमूद अचकजई और राजा नासिर अब्बास से मुलाकात। जेयूआई सरबराह का सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में बानी को अस्पताल मुंतकिल करने का मुतालबा। कहा आज की मुलाकात मुस्बत रही। मुस्तकबिल के लिए मुश्तरका हिकमत अमली तय की जाएगी। मौलाना साहब कैसी रही अपोजिशन लीडर से मुलाकात? बहुत अच्छी रही।
ایک انیشیٹو لیا ہے ہم نے ایک جوائنٹ اپوزیشن کے قیام کے لیے اور اس پر مزید مشاورت جاری رہے گی۔ یومیہ تعین کے تحت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں معمولی رد و بدل، پیٹرول 27 پیسے مہنگا، نئی قیمت 337 روپے 78 پیسے مقرر، ڈیزل کے دام 1 روپے 64 پیسے بڑھ کر 364 روپے 70 پیسے ہو گئی۔ پیٹرولیم لیوی نامنظور، ملک بھر میں جماعت اسلامی کے دھرنے چھٹے روز میں داخل، لیوی عذاب بن چکی، طویل جدوجہد کے لیے تیار ہے، حکمران سمجھتے ہیں ہم تھک جائیں گے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے، یہ جتنے چاہے ناٹک کر لیں، پیٹرولیم قیمتیں کم کرنا ہی پڑیں گی، حافظ نعیم کا لاہور میں خطاب۔ سفارتی آداب کی دھجیاں، بھارت پھر اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا، دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کی عمارت کے باہر بیرونی سیکیورٹی حصار ختم، رکاوٹیں بھی ہٹا دیں، ٹریفک کے لیے نصب حفاظتی ستون بھی گرا دیے گئے، ویزا سیکشن کے باہر بھی توڑ پھوڑ، بھارتی حکام کا وجہ بتانے سے گریز۔ ٹرمپ کے اعلان پر عمل درآمد، امریکہ نے ایران کے خلاف معاشی جنگ شروع کر دی، تہران پر نئی پابندیاں عائد، وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کہتے ہیں جو ممالک تہران کے ساتھ کاروبار جاری رکھنے پر اصرار کریں گے ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ ایران کا معاشی گھیراؤ، دہشت گردی، نام نہاد اقتصادی فتح کا دن، امریکہ کے اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے، ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا رد عمل، کہا امریکی قرضے اور بڑھتے ہوئے سودی اخراجات واشنگٹن کے لیے بڑا مسئلہ بن چکے، نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی بولے امریکہ اپنی شکست کو اقتصادی جنگ کا نام دے رہا ہے۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات 15 دسمبر سے 15 جنوری کے دوران ہوں گے، عمل مرحلہ وار مکمل کیا جائے گا، الیکشن کمیشن نے تجویز سے اتفاق کر لیا، چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس، تفصیلی پلان جلد پیش کرنے کی ہدایت۔ بہار کو بڑی واضح ہدایت دی ہے کہ یہ جو اب ہم نے ایک منصوبہ بندی کی ہے جو کہ تاجر حضرات اس کے اوپر پوری طرح متفق ہیں، اب اس میں اگر کسی نے ان کو تنگ کرنے کی بیجا کوشش کی پھر وہ تیار ہیں سخت کڑی سزا کے لیے۔ تاجروں کو غیر ضروری طور پر تنگ کیا تو سزا کے لیے تیار رہیں، وزیر اعظم کی FBR کو سخت الفاظ میں وارننگ، کہا تاجر برادری کے لیے ایک اچھی اسکیم لائی گئی، ملکی معیشت میں آہستہ آہستہ بہتری آ رہی ہے، ڈیزل کی قیمت میں کمی خوش آئند قرار۔ پاکستان اور شام کے تعلقات کا نیا دور، شام کے وزیر خارجہ کی دفتر خارجہ آمد، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات، دو طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر بات چیت، باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق، اسد حسن الشیبانی کی وزیر تجارت جام کمال سے بھی ملاقات، تعلقات مزید مستحکم بنانے کا عزم۔ کراچی میں میر رضا کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے احتجاج، مظاہرین کا انصاف کی فراہمی کا مطالبہ، احتجاج کے باعث شارع فیصل پر ٹریفک کی روانی متاثر، وفاقی حساس ادارے نے تحقیقات کا باقاعدہ آغاز کر دیا، تفتیشی ٹیم سے CCTV فوٹیجز، سمارٹ واچ، موبائل فون ریکارڈ، فورینزک کی تفصیلات طلب، مقتول کے نئے وائس نوٹ بھی منظر عام پر آ گئے، حیدرآباد سے 900 افراد کی دعوت کا آرڈر ملنے کا تذکرہ، والد کا نئے وائس نوٹس کی تحقیقات کا مطالبہ۔ کراچی میں گلستان جوہر کامران چرنگی کے قریب فائرنگ، نوشہرہ سے علاج کے لیے آنے والا شخص قتل، فدا کی شناخت ہو گئی، پولیس کے مطابق واقعہ ذاتی دشمنی پر پیش آیا، تحقیقات جاری، بہادرآباد میں مبینہ مقابلہ، موبائل شاپ پر ڈکیتی کے بعد فرار ہونے والا ملزم زخمی حالت میں گرفتار، 2 فرار ہو گئے۔ ستھرا پنجاب ادھورا خواب، سرگودھا میں جگہ جگہ کچرا، غلاظت سے تعفن، گلشن کمال، فاطمہ جینا کالونی، علی پاک، دلوالا، رحمان کالونی، ہر جگہ ایک جیسے مناظر، بشیر کالونی، جینا کالونی، نواب کالونی اور حیات کالونی سمیت ہر طرف گندگی، بارش نے صورتحال مزید خراب کر دی، گندے پانی سے تعفن، بیماریاں پھیلنے لگیں۔ فیصل آباد میں ستھرا پنجاب مبینہ کرپشن اور رشوت کا گڑھ بن گیا، پرفارمنس کی جانچ پڑتال نہ ہی حاضریوں کا کوئی نظام، کینال روڈ ایریا سپروائزر کی ورکر سے رشوت طلبی کی ویڈیو جاری، تنخواہوں میں مبینہ طور پر 16,000 روپے کٹوتی کا انکشاف۔
दहशत गर्दी के मुतासरीन से यकजहती का आलमी दिन आज मनाया जाएगा। आम दुश्मनों के मुकाबले पर डटा पाकिस्तान मजबूत ढाल। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में दी गई कुर्बानियां बेमिसाल। इंसानियत के दुश्मनों के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म कौम अफवाज पाकिस्तान के शाना बेशाना। लीड्स टेस्ट में इंग्लैंड का पलड़ा भारी। पाकिस्तान के खिलाफ पहले इनिंग्स में 195 रन की बढ़तरी। मेजबान टीम ने दूसरे दिन खेल के अख्ताम पर 8 विकेटों पर 366 रन बना लिए। ब्रॉक 91 और कॉकिस 73 के इनफरादी स्कोर के साथ नुमाया। पाकिस्तानी स्पिनर अली उस्मान के 5 शिकार।